सिक्योरिटी फोर्सेस का डेरा इस्माइल खान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान 10 ख्वारिज हलाक हो गए। शदीद फायरिंग के तबादले में कैप्टन हसनैन अख्तर ने जाम शहादत नोश किया। 24 साल कैप्टन हसनैन अख्तर शहीद का ताल्लुक जहनम से है। हलाक ख्वारिज से असलहा और गोला बारूद बरामद किया गया। दहशतगर्द कानून नाफिज करने वाले इदारों के खिलाफ मुतादिद दहशतगर्दी की सरगर्मियों के साथ साथ बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाने में सरगर्म रहे। इलाके में दीगर दहशतगर्दों की मुमकिन मौजूदगी के पेश नज़र सैनिटाइजेशन ऑपरेशन भी किया गया। वज़ीर आज़म के दौरे सऊदी अरब के अगले मरहले में मदीना मुनव्वरा आमद। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वज़ीर आला मरियम नवाज हमरा एयरपोर्ट पर गवर्नर मदीना सलमान बिन सुल्तान ने शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म और वफ़द की गवर्नर मदीना समेत सऊदी हुक्काम से मुलाकात। शहबाज शरीफ रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत और मस्जिद नबवी में इबादत करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। इक़्तिसादी, तजारत, सरमायाकारी, तवानाई और दिफाई शोबों में ताउन बढ़ाने पर बातचीत। वज़ीर आज़म ने सरमायाकारी बढ़ाने की सऊदी अरब के अज़्म को सराहा। इलाकाई सलामती के मसाइल से निमटने के लिए ताउन मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर वज़ीर आज़म के हमरा थे। वज़ीर आज़म का पाकिस्तान की मुसलसल हिमायत पर सऊदी वली अहद से इज़हार तशक्कुर। बरतानवी एयर सेफ्टी कमेटी का इजलास। पाकिस्तानी एयरलाइंस के मुतालिक गौर हुआ। सिविल एविएशन को फैसले से चंद दिन में आगाह किया जाएगा। 5 साल से आयद पाबंदी हटने की सूरत में PIA बरतानिया के लिए ऑपरेशन फौरी शुरू करेगी। कौमी एयरलाइन ने लंदन, मैनचेस्टर और बर्मिंघम के लिए फ्लाइट ऑपरेशन प्लान फाइनल कर लिया। PTI क़यादत रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे में मुलव्वस, सबूत मिल गए। GIT को दौरान तफ्तीश PTI के अफराद से इश्तियाल अंगेज मवाद मिला। ये मवाद PTI क़यादत की रियासत मुखालिफ सरगर्मियों और प्रोपेगेंडे का सबूत है। PTI क़यादत के रिश्तेदार भी मुलव्वस पाए गए। GIT के मुलजिमों के खिलाफ कानूनी और इंतजामी कार्रवाइयों की सिफारिश। GIT ने अलीमा खान समेत 17 अफराद को 21 मार्च को तलब कर लिया। कौमी सलामती कमेटी इजलास में किसी ऑपरेशन का फैसला नहीं हुआ। वज़ीर आला KP गलत फहमी पैदा कर रही हैं। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, बानी PTI दहशतगर्दों की पेट्रन इन चीफ हैं, कार्रवाई जरूर होगी। ये लोग अपने दौर में दहशतगर्दों को वापस लाए। वफाकी वज़ीर तारिक फजल कहते हैं, अपोजिशन रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा बंद करे। अब फितना फसाद हरगिज़ काबिल कबूल नहीं होगा। अपोजिशन का रवैया था वो इंतहाई मायूस कुन और इंतहाई गैर जिम्मेदाराना था। उन्हें चाहिए ये था कि वो इस इजलास में आते, इस मीटिंग में शरीक होते। पार्लियामेंट हाउस में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त की। मुल्क के लिए भी इकट्ठे होना चाहिए। सहाफ़ी का ख्वाजा आसिफ और बैरिस्टर गौहर से सवाल। वज़ीर दिफा बोले, ज़रूर इकट्ठे होंगे। गौहर ने कहा कि दहशतगर्दी समेत तमाम मामलात पर इत्तफाक होना चाहिए। कोहाट में मुस्लिम आबाद पुलिस चेक पोस्ट पर हमला। पुलिस के मुताबिक पहाड़ी टीले पर कायम चेक पोस्ट को फायरिंग का निशाना बनाया गया। मुकामी अफराद असलहा लेकर पुलिस की मदद में निकल आए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चेक पोस्ट पर ख़वारिजी दहशतगर्दों का हमला नाकाम बनाने पर पुलिस को शाबाश। कहा, कोहाट पुलिस के बहादुर जवानों ने जवामर्दी से ख़वारिजी दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। रावलपिंडी और इस्लामाबाद बड़ी तबाही से बच गए। CDD की रावलपिंडी में बड़ी कार्रवाई। थाना I9 पर हमले में मुलव्वस फितना अल ख़वारिज के 2 इंतहाई खतरनाक दहशतगर्द गिरफ्तार। दहशतगर्द हमजा और रोमान रावलपिंडी और इस्लामाबाद में हसास मुकामात पर दहशतगर्दी के लिए रैकी कर चुके थे। जाफर एक्सप्रेस हमले में हलाक दहशतगर्दों की अमानतन तदफीन। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, लाशों की तदफीन ईदी इंतजामिया के जरिए की गई। DNA के लिए नमूने लिए गए। जिनके वरसा का टेस्ट में पता चला उन्हें लाशें दे दी गई। आइन के तहत मुज़ाकरात करने को तैयार हैं।
بلوچستان کی تاریخ میں پہلی بار وفاقی وزراء، سیکریٹریز اور وفاقی محکموں کے سربراہوں کی ایک ساتھ کوئٹہ آمد۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی زیر صدارت اہم اجلاس، وفاق سے متعلق زیر التواء امور پر تبادلہ خیال۔ وفاقی حکومت کی بلوچستان میں ترقیاتی منصوبوں اور مسائل کے حل کے لیے تعاون کی یقین دہانی۔ وزیر اعظم کی اپنے آفس کا کام مؤثر انداز میں کرنے کے لیے نئی ہدایات۔ اب تمام رابطے وزیر اعظم کے مشیر توقیر شاہ کے ذریعے ہوں گے۔ تمام وفاقی سیکریٹری اور دیگر افسر اپنی تمام سمریاں توقیر شاہ کے ذریعے بھیجیں گے۔ کابینہ ڈویژن نے آفس میمورنڈم جاری کر دیا۔ رہنما عوام پاکستان پارٹی مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کچھ عرصے قبل وزیر اعظم عوام کو سولر لگانے کا درس دیتے تھے۔ عوام نے سولر پینلز لگائے تو حکومت کو ناگوار گزر رہا ہے۔ لوگ قرض لے کر گھروں میں سولر لگوا رہے ہیں۔ حکومت نے کسانوں سے گندم خریدنے سے معذرت کر لی۔ قابل تجدید توانائی کا فروغ حکومت کی ترجیح۔ حکومت نے عوام کو سولر پینل لگانے کی ترغیب دی۔ وزیر توانائی اویس لغاری کا مفتاح اسماعیل کا بیان پر رد عمل، کہا سابق وزیر خزانہ نے غلط اور بے بنیاد اعداد و شمار پیش کر کے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی۔ نیٹ میٹرنگ کے قواعد میں تبدیلی کے بعد سولر کی قیمتیں کم ہوئیں۔ اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے لیے قائم ججز ٹریبیونل تبدیل۔ جسٹس طارق جہانگیری کی سربراہی میں قائم ٹریبیونل کو تبدیل کر دیا گیا۔ جسٹس بابر ستار اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان بھی ٹریبیونل میں شامل تھے۔ جسٹس خادم حسین سومرو ٹریبیونل کے چیئرمین مقرر۔ جسٹس محمد اعظم خان اور جسٹس انعام امین منہاس بھی ٹریبیونل کا حصہ ہوں گے۔ وزارت قانون نے صدر کی منظوری سے نئے ٹریبیونل کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ کیفے کی خاتون ملازم کو ہراساں کرنے سے منع کیوں کیا؟ جوہر ٹاؤن لاہور کی کیفے میں فائرنگ سے سیکیورٹی گارڈ زخمی ہو گیا۔ ملزم ہوائی فائرنگ کرتا ہوا فرار ہو گیا۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد پولیس نے فائرنگ کرنے والے ملزم علی حسن کو گرفتار کر لیا۔ شریک ملزم فیاض کی گرفتاری کے لیے چھاپے جاری۔ مصطفیٰ عامر کیس کے ملزم ارمغان کا والد کامران قریشی بھی گرفتار۔ پولیس نے ڈیفنس خیابان مومن پر ملزم کے گھر پر چھاپہ مارا۔ ملزم کامران قریشی سے منشیات اور غیر قانونی اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ ایس ایس پی انیل حیدر کے مطابق ملزم کامران قریشی کو مصطفیٰ عامر کیس میں گرفتار نہیں کیا گیا۔ گرفتار اسلحہ اور پولیس مقابلے کے پرانے مقدمے میں عمل میں لائی گئی۔ مکہ مکرمہ سمیت سعودی عرب کے کئی شہروں میں بارش۔ مسجد الحرام میں بھی باران رحمت کے خوبصورت مناظر۔ زائرین موسلا دھار بارش کے دوران طواف کرتے رہے۔ بارش کے باعث موسم خوشگوار ہو گیا۔ مشرق وسطی میں رمضان المبارک کا تیسرا عشرہ شروع۔ ہزاروں مسلمانوں نے مقبوضہ بیت المقدس کا رخ کر لیا۔ مسجد اقصی میں 70,000 مسلمانوں نے نماز عشاء اور تراویح ادا کی۔ ہر سال ہزاروں مسلمان رمضان کے آخری عشرے میں مسجد اقصی پہنچتے ہیں۔ رمضان کے آخری جمعے کو یوم القدس کے طور پر منایا جاتا ہے۔